उतरता रहूंगा मैं, किस किस को ये ज़ख्म दिखाता फिरेगा तू। आँखों पे बन के मोती चमकता रहूंगा, किस किस से ये अश्क छुपाता फिरेगा तू। Proceed. इस पर हाथ रखकर कसम खाइए। मैं हुमा मजहर, मैं हुमा मजहर, खुदा को हाजिर नाजिर जानकर, खुदा को हाजिर नाजिर जानकर, जो कुछ भी कहूंगी, जो कुछ भी कहूंगी, सच कहूंगी, सच कहूंगी, और सच के सिवा कुछ नहीं कहूंगी, और सच के सिवा कुछ नहीं कहूंगी। योर ऑनर, मेरी मौक्कला ने अपने शौहर से शदीद इख्तिलाफात की बिना पर अदालत में दरखास्त दी है। मिसेस मजहर, आपको अपने शौहर से क्या शिकायत है? योर ऑनर, ये शख्स मजहर अहमद, जो कि मेरा शौहर है, मैं इसके साथ एक पल भी नहीं रह सकती। इसने मुझे धोखा दिया और मेरे एतमाद को शदीद ठेस पहुंचाई। मैं इसके साथ मंसूब रह के कभी भी खुश नहीं रह सकती। मैं इससे खुला चाहती हूँ। अदालत के आदाब का ख्याल रखा जाए। मिसेस हुमा मजहर, खुला के लिए अदालत को ठोस सबूत चाहिए, लेकिन आप और आपका वकील अदालत को कोई सबूत पेश नहीं कर सके। मैं फाजिल अदालत की तवज्जो इस जानिब दिलाना चाहती हूँ कि तलाक का कानून मर्द की ज्यादती को रोकने के लिए सख्त बनाया गया है, और इस्लाम में भी तलाक खुदाए बुजुर्ग बरतर के नज़दीक एक नापसंदीदा अमल है। लेकिन यहाँ तो मामला ही उल्टा है कि एक औरत बिना किसी ठोस सबूत के खुला का मुतालबा कर रही है। योर ऑनर, मैं मौजूद अदालत के इल्म में ये बात लाना चाहता हूँ कि कोई औरत खुशी से खुला का मुतालबा नहीं कर सकती, जबकि मेरी मौक्कला ने इस शख्स से इस बिना पर शादी की थी कि इससे मोहब्बत करती है। आज ये इस शख्स के 3 बच्चों की माँ है। इस शख्स ने मेरी मौक्कला को धोखा दिया, इसके जज्बात और एहसासात को मजरूह किया। ये सरासर इल्जाम है योर ऑनर। ये इल्जाम नहीं, हकीकत है योर ऑनर। मेरी मौक्कला ने अपनी तमाम तर शिकायत और इख्तिलाफात इस दरख्वास्त में तहरीर कर दिए। लिहाजा मेरी मौक्कला इस शख्स के साथ घुट घुट कर मरना नहीं चाहती। मेरी अदालत से इस्तदा है कि इसकी दरख्वास्त पर हमदर्दाना गौर किया जाए। मैं फाजिल अदालत से दरख्वास्त करूंगा कि मुझे भी कुछ कहने की इजाजत दी जाए। इजाजत है योर ऑनर। मैं आज इस फाजिल अदालत के सामने खुले दिल से एतराफ करता हूं कि मुझे अपनी बीवी और अपने बच्चों से सच्चा प्यार है, और शादी के बाद से आज तक मैंने इनकी कफालत बहुत बाइज्जत तरीके से की है। मेरी बीवी ने जो इल्जामात मुझ पर लगाए हैं, इस सिलसिले में अपनी वजाहत मैं अपने वकील के तवस्सुत से पहले ही अदालत में पेश कर चुका हूं। मेरी फाजिल अदालत से दरख्वास्त है कि मेरी बीवी की तरफ से दायर करदा इस मुकदमे को बराए मेहरबानी खारिज किया जाए। जज साहब, कोई भी औरत अपनी अज़दवाजी जिंदगी में किसी दूसरी औरत को बर्दाश्त नहीं कर सकती। ये शख्स मुझसे झूठ बोल बोल के और मुझे धोखा दे के किसी दूसरी औरत में दिलचस्पी लेता रहा, और मुझे ये भी पता चला कि उसने उससे शादी भी कर ली। मेरे पास अभी इस बात का कोई सबूत नहीं है, क्योंकि ये हमेशा मुझे उस औरत से मिलवाने की रेस करता है। अदालत हमेशा ठोस शवाहिद की बुनियाद पर फैसला करती है। मिसेस हुमा मजहर, आपने अपने शौहर पर जो इल्जामात लगाए हैं, उनके ठोस सबूत अदालत को नहीं मिलते। अगर आपके शौहर
آپ کو طلاق دینے پر رضامند ہو جاتے ہیں تب ہی آپ کی خلا کی درخواست منظور کی جا سکتی ہے۔ میں فاضل عدالت سے درخواست کرتا ہوں کہ مجھے ایک تجویز پیش کرنے کی اجازت دی جائے۔ اجازت ہے۔ یور آنر، جس جذباتی انداز سے میری بیوی نے خلا کا یہ مقدمہ دائر کیا ہے، میں یہ سمجھنے پر مجبور ہوں کہ مجھے اپنی بیوی کو منانے اور سمجھانے کا موقع نہیں ملا ہے۔ اگر یہ فاضل عدالت مجھے مناسب وقت مہیا کر دے تو میں وعدہ کرتا ہوں کہ نہ صرف اس غلط فہمی کا بلکہ دیگر تمام الزامات کا ازالہ کر دوں گا، بلکہ مجھے یقین ہے کہ میری بیوی بذات خود اس مقدمے کو واپس لے لے گی۔ اس لیے اور آنر کہ میں اپنے گھر کو برباد نہیں کرنا چاہتا، اس لیے میں آپ سے یہ درخواست کروں گا کہ مجھے 21 دسمبر تک کا ٹائم دے دیا جائے۔ اگر آپ ایسا نہ کر سکے تو پھر یور آنر میں اپنی بیوی کو پھر خود سے آزاد کر دوں گا۔ آپ کی درخواست منظور کی جاتی ہے اور عدالت اس سال 21 دسمبر تک کا وقت دیتی ہے تاکہ فریقین کسی مثبت نتیجے پر پہنچ سکیں۔ عدالت برخاست کی جاتی ہے۔ تم سمجھتی نہیں ہو معاملہ ابھی عدالت میں ہے، اور پھر بچوں کی ولدیت میں تو مظہر کا نام ہے، ہم مظہر کو بچوں سے ملنے سے کیسے روک سکتے ہیں؟ تم تو خواہ مخواہ ڈرتے ہو، تمہاری اسی خاموشی کی وجہ سے تو اس کی ہمت پڑی ہے کہ اس نے ہماری بیٹی کے ہوتے ہوئے دوسری شادی کر لی۔ یہ ڈرنے کی بات نہیں ہے بیگم، تم سمجھتی کیوں نہیں ہو؟ تمہیں پتا ہے صلاح الدین صاحب کے داماد نے چھپ کر دوسری شادی کر لی تھی۔ صلاح الدین نے اس پہ ایسے ڈنڈے برسائے کہ اسے جان بچانا مشکل ہو گئی تھی۔ آخرکار اسے دوسری بیوی چھوڑنا پڑی۔ تمہارا کیا خیال ہے کہ میں مظہر کو ڈنڈے ماروں؟ ایسے نہیں ہوتا ہے بیگم صاحب۔ ڈیڈی آپ کا فون۔ ہلو ماں میری بات سن۔ خدا کے واسطے فون بند نہیں کرنا۔ کیا ہو گیا تمہیں؟ ہاں تمہیں میری اور اپنے خاندان کی عزت کا کوئی خیال نہیں ہے؟ کوئی پاس نہیں ہے تمہیں؟ دیکھیے میں اس ٹاپک پہ کوئی بات نہیں کرنا چاہتی۔ ہما پلیز دیکھو، تم عدالت سے اپنی درخواست واپس لے لو۔ واپس لے لوں؟ یہ بالکل پاسبل نہیں۔ ہما دیکھو، خدا کے واسطے میرا اعتبار کرو، میں ویسا نہیں ہوں جیسا تم سمجھ رہی ہو، اور کچھ نہیں تو ہمارے بچوں کا خیال کرو۔ آپ مجھے ڈسٹرب کر رہے ہیں۔ ہما